पाकिस्तान में हर शख्स सियासतदान है, हर शख्स तज्जियाकार है। हमारे पास अपने घर के लिए कोई टाइम नहीं, अपनी महारत, अपनी स्किल्स के लिए कोई टाइम नहीं, अपने मुस्तकबिल के लिए कोई टाइम नहीं। हम दिन में कई घंटे नॉन प्रोडक्टिव, नॉन कंस्ट्रक्टिव डिबेट में गुजार देते हैं और मगर जो काम हमें करने चाहिए उनके हम करीब करीब भी नहीं जाते। अस्सलाम वालेकुम, सच और सोच के प्लेटफॉर्म से अजहर हुसैन हाजिर खिदमत। तो जनाब, पाकिस्तान में हर शख्स सियासतदान है, हर शख्स तज्जियाकार है। हमारे पास अपने घर के लिए कोई टाइम नहीं, अपनी महारत, अपनी स्किल्स के लिए कोई टाइम नहीं, अपने मुस्तकबिल के लिए कोई टाइम नहीं। हम दिन में कई घंटे नॉन प्रोडक्टिव, नॉन कंस्ट्रक्टिव डिबेट में गुजार देते हैं और मगर जो काम हमें करने चाहिए उनके हम करीब करीब भी नहीं जाते। हम ऐसे ऐसे काम जो हमारे मुस्तकबिल से जुड़े हुए हैं, ऐसे ऐसे काम जो हमारे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से जुड़े हुए हैं, हम उनके करीब नहीं जाते, उनके लिए हमारे पास वक्त ही नहीं है। तो हम पूरी जो पाकिस्तान की जो मोस्टली कौम है, हम पूरी तो नहीं कह सकता, जिसमें काफी ज्यादा पोर्शन है, वो इर्रेलीवेंसीज पे बहुत ज्यादा पड़ी हुई है। इर्रेलीवेंसीज का मतलब है कि हम ऐसे ऐसे कामों में इन्वॉल्व हो गए हैं जो हमारी फिलहाल जरूरत नहीं है, ये जिनके में इन्वॉल्व होना अभी हमारे के लिए जरूरी नहीं था, लेकिन हम उन कामों में इस तरह गैर जरूरी इन्वॉल्व हुए हैं और जिनमें इन्वॉल्व होना चाहिए उनके हम करीब करीब भी नहीं है और हम अपने अपने स्कूल ऑफ थॉट में अपने आप को कंप्लीट समझते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि सऊदी अरब से कुछ अरबी आए पाकिस्तान में, तो वहां पर चंद दिन गुजार के गए। तो वहां पर जब वापस गए तो उन्होंने पूछा कि कैसे लगे आपको पाकिस्तान के लोग। उन्होंने बोला कि जनाब, पाकिस्तान के जो लोग हैं, कुल्लुम मुफ्ती कुल्लुम तबीब। कुल्लुम मुफ्ती का मतलब ये है कि हर बंदा अपने अपने स्कूल ऑफ थॉट में कंप्लीट है। मजहब पे बात कर लो या किसी भी टॉपिक पे बात कर लो, वो अपने आप को मुफ्ती समझता है, वो अपने आप को कंप्लीट समझता है। और कुल्लुम तबीब का मतलब है कि आप चाहे बहुत बड़े बड़े डॉक्टर से, बड़े बड़े सर्जन, फिजिशियन से अपना इलाज करवा रहे हो या दुनिया के किसी भी बड़े बड़े डॉक्टर से हॉस्पिटल में अपना इलाज करवा रहे हो, एक शख्स आपके पास आएगा, वो बेशक अनपढ़ हो और वो आपको डिट्रैक्ट कर देगा। वो छोड़ो जी, छोड़ें जनाब, कि आपको फलां गांव में ले जाता हूँ, वहां पर एक बंदा पुड़ियां देता है तो आप ठीक ठीक हो जाएंगे। ये लिहाजा उसको ऐसे ही गैर जरूरी डिट्रैक्ट कर देता है। तो हम जो है अपनी इरेलीवेंसीज में बहुत इन्वॉल्व हो चुके हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कि इरेलीवेंसीज होती क्या है। मसला ये है कि हमें उन उन बातों में, ऐसे ऐसे कामों में हम घुस गए कि जनाब जो हमारी जिंदगी का हिस्सा नहीं होने चाहिए। देखिए, एक शख्स जो है, वो एक बंदा है, एक बच्चा है जो अब आता है, दुनिया में आता है। वो इब्तदाई तालीम लेने के बाद जब वो मार्केट में आता है तो उसको सबसे पहले क्या करना होता है कि उसको सबसे पहले अपने आप का जो मुस्तकबिल है उसको संवारने के लिए एजुकेशन की जरूरत है। एजुकेशन के बाद उसको अच्छी जॉब या अच्छे बिजनेस की जरूरत है, ताकि वो अपनी घर वालों की सपोर्ट बन सके, अपनी फैमिली की सपोर्ट बन सके। अगर वो अच्छा अर्निंग पर्सन होगा, अच्छा एजुकेटेड पर्सन होगा, तो तब ही वो अच्छा रोल प्ले कर सकेगा अपने घर के लिए और अपने मुआशरे के लिए। देखिए, सबसे पहले आप लोगों ने अपने घर के लिए रोल प्ले करना चाहिए। जो बंदे पहले ही मुआशरे में इन्वॉल्व हो जाते हैं और अपने घर को, चार दीवारी को उनका फिक्र नहीं होती कि हमारे घर के फाइनेंशियल इश्यूज क्या हैं, क्या हमारे घर में जो फाइनेंशियल हमारी जरूरियात हैं वो पूरी हो रही हैं, हमारे हम एजुकेशन कंप्लीट कर चुके हैं, क्या उसको जॉब मिल गई है, क्या वो अपना प्रॉपर ट्रैक ले रहा है, ले चुका है, जिसके लिए वो, जिसकी वजह से वो सोसाइटी में रोल प्ले करेगा। अगर वो ऐसी डायरेक्शन ले चुका है, वो अपनी एजुकेशन के ट्रैक पे है और अगर जॉब ले ली है उसने, उसमें तरक्की कर रहा है, अपने घर के फाइनेंशियल इश्यूज हल कर रहा है, तो फिर उसका मतलब है कि वो पहले, सबसे पहले उसने अपनी चार दीवारी को संभाल लिया। उसके बाद उसको रोल बनता है कि वो सोसाइटी में रोल प्ले करे, वो मुआशरे में रोल प्ले करे, वो अपने मुल्क, अपनी स्टेट के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दे। लेकिन सबसे पहले वो अपने आप को देखे, क्या वो अर्निंग पर्सन बन गया है, क्या वो अपने मामला सारे देख रहा है। अगर वो, अब हम क्या करते हैं बदकिस्मती से कि ना हमारे पास नौकरी है, ना हमारे पास कोई एजुकेशन है, घर के हालात बुरे हैं, घर की दाल रोटी नहीं चल रही, चूल्हा नहीं चल रहा, लेकिन हम घंटों चौकों में, बाजारों में, मुख्तलिफ ऐसी जगह पर बैठकर सियासी बहसों में पड़े रहते हैं। ऐसी ऐसी बहसों में पड़े रहते हैं जिनका फिलहाल फिलहाल हमें उसका कोई हासिल नहीं है सिवाय टाइम किलिंग के। हम टाइम किलिंग में बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हो गए।
تو ٹائم کلنگ کرتے ہیں، لیکن جن کاموں کو کرنا چاہیے، جو کام اس کی زندگی کے لیے ضروری ہیں، جن کام کرنے سے اس کا جو مستقبل ہے وہ سنورتا ہے، وہ اس کے قریب قریب نہیں جا رہا ہے۔ تو لہٰذا یہ اس قسم کی باتوں کو ہم irrelevancy بولتے ہیں کہ irrelevant کاموں میں پڑا ہوا ہے، جو ریلیونٹ کاموں میں اس کو جانا چاہیے ادھر نہیں جا رہے۔ سوشل میڈیا جو ہے نا، وہ بھی یہاں پر اس نے آپ کو آواز تو دی، آپ کو وہ اس نے پلیٹ فارم تو دیا، لیکن صرف آپ کو وہ بتا رہا ہے کہ آپ ٹرینڈنگ میں رہیں، آپ کو ٹرینڈنگ میں رہنا بتا رہا ہے کہ جناب سوشل میڈیا پہ آپ نے ٹرینڈنگ میں رہنا کیسے رہنا ہے، لیکن یہ نہیں بتا رہا کہ آپ نے اپنا مستقبل کیسے سنوارنا ہے، آپ نے اپنے فائنینشیل سٹیبلٹی کیسے لینی ہے۔ فائنینشیل سٹیبلٹی آئے گی، آپ کے گھر کے معاملات چلیں گے تو تب ہی آپ کے گھر میں سکون آئے گا۔ آپ کے گھروں میں بچوں کی شادیاں ہونی ہیں، ایجوکیشن کے معاملات ہیں، سارے معاملات ہیں، گھر کے کئی معاملات ہیں، وہ ساری فائنینشیل اسٹیبلٹی سے حل ہوں گے، نہ کہ آپ ایسی ٹرینڈنگ میں رہیں اور غیر ضروری آپ لوگوں سے بحثیں کرتے رہیں اور سیاسی ڈبیٹیں کرتے رہیں۔ تو یہ اس طرح کی ریلیونسیز ہیں۔ اس کی بجائے ہم اگر ریلیونٹ کاموں میں رہیں، فوکسڈ رہیں، تو سب سے پہلے اپنے آپ کو سنوارو، اپنا مستقبل سنوارو، اپنے آپ کو سٹیبل کرو، اس کے بعد آپ دوسرے کاموں میں انوالو ہوں۔ سیاسی تبصرے جو ہیں وہ بدقسمتی سے 10 سال سے لے کے 70-80 سال جہاں تک بندے کی سینسز کام کرتی ہیں، اس ایج تک ہر بندہ اننیسیسری ڈیبیٹ، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، سیاست، یہ بھئی یہ سیاست کریں سیاستدان جن کا کام ہے۔ ہمیں سب سے پہلے ہمارے پاس تو آلریڈی ٹریک نہیں ہے، اسٹیٹ کی طرف سے ہم نے کوئی ٹریک نہیں دیا گیا کہ آپ نے فلاں ایج کے اس پورشن میں آپ نے یہ کرنا ہے، ایج کے اس پورشن میں آپ نے یہ کرنا ہے، اور اس لاسٹ پورشن میں آپ نے یہ، آپ کو فیسیلیٹیٹ ہم کریں گے۔ تو اسٹیٹ کی طرف سے آلریڈی ہمارے پاس کوئی پلان نہیں ہے، کوئی ایسی سہولت نہیں ہے، تو ہم خود بذات خود بھی irrelevant ہو گئے ہر کام سے، تو پھر کیسے چلے گا؟ تو پھر ایسی اسٹیٹ جو ہے وہ ڈیولپڈ اسٹیٹ نہیں کہلاتی۔ ڈیولپ اسٹیٹ والے ہر طرح کے رول وہاں پر ہر بندہ رول پلے کر رہا ہے، اسٹیٹ بھی رول پلے کر رہی ہے، اور وہاں کی جو جنریشن ہے، وہاں کی جو پبلک ہے، وہ بھی اپنے اپنے رول پلے کر رہے ہیں۔ جب میں پہلے بھی کئی دفعہ بات کر چکا ہوں، جب ہم سارے اپنے اپنے رول پلے کریں گے تو تب ہی جا کر تبدیلی آتی ہے حقیقت میں۔ تو ہم یہ ساری چیزوں کو چھوڑ چھڑا کے تو غیر ضروری سیاست میں پھنسے ہوئے، غیر ضروری آپ کوئی چینل دیکھ لیں، کوئی آپ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈنگ چیزیں دیکھ لیں، تو اس میں کیا ہے کہ ریلیونسیز بہت زیادہ ہے کہ جو ایک آج نوجوان کو جو چیز چاہیے، سب سے پہلے تو نوجوان کو اپنا مستقبل سنوارنا ہے نا جی۔ وہ اگر اپنا ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، ہائر ایجوکیشن کرے، ہاں اس کا ہم یہ کہیں گے کہ ہمارے ملک کے حالات ٹھیک نہیں، اس سے ہٹ کے جو وہ کر سکتا ہے وہ سب سے پہلے ایجوکیشن میں اپنے آپ کو کمپلیٹ کرے، پھر اپنی جاب کا بندوبست کرے، بزنس کا بندوبست کرے، اگر بزنس سٹارٹ کر دیا ہے تو بزنس کو ڈیولپ کرے، اور یہ اپنے آپ کی فائنینشیل سٹیبلٹی لائے تاکہ سب سے پہلے وہ اچھے طریقے سے اپنا گھر سنبھال سکے۔ اس کے بعد اس کے پاس ٹائم ہے تو وہ جناب سیاسی تبصرے بھی کرے، وہ سوشل میڈیا پہ آئے، اپنا جو دل کرتا ہے وہ کرے، جو وہ اپنا کام کرنا چاہتا ہے وہ کرے، لیکن سب سے پہلے اپنی بیسکس کمپلیٹ کرے۔ تو ان چیزوں کا سب کا یہی حل ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کے معاملات کو بہتر کرنا چاہیے، اپنی ایجوکیشن، اپنے گھر کے معاملات، اپنی فائنینشیل سٹیبلٹی کو اسٹیبل کرنا چاہیے، اس کے بعد ہم اگلی باتوں میں پڑھیں۔ ہم اپنے آپ کو کمپلیٹ مفتی اور طبیب بنا لیا ہے۔ کمپلیٹ مفتی کا مطلب کہ وہ ایسا اسکول آف تھاٹ کے جو اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتا ہے، ہر طرح سے پرفیکٹ سمجھتا ہے، اس کے نزدیک کریکشن کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، اس کے نزدیک کوئی اس میں 1% بھی کریکشن کی گنجائش نہیں ہے، اور نہ ہی وہ آپ کو اپنے اوپر تھوڑی سی بھی تنقید کو برداشت کرتے ہیں، وہ کیونکہ وہ اپنے آپ کو مفتی اور کمپلیٹ جو سمجھتے ہیں۔ تو اسی طرح اپنے آپ کو کشن دیں، اپنے آپ میں یہ تھوڑا سا گیپ جو فیلنگ کا ہے وہ رکھیں کہ اگر کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو تنقید برداشت کریں اور اپنی اصلاح کریں، اور سب سے پہلے اپنی فائنینشیل، اپنے گھر کی سٹیبلٹی پر توجہ دیں۔ اس کے بعد جتنی باہر کی دوسری ضروریات ہیں، دوسرے کام ہیں، ان میں آپ انوالو ہوں، پھر آپ کا رائٹ ہے، آپ سوسائٹی میں آئیں، سیاست میں آئیں، معاشرے میں رول پلے کریں، اسٹیٹ میں آپ کوئی کردار ادا کریں، باہر جائیں، ادھر جائیں ادھر جائیں، سپورٹس کھیلیں، لیکن سب سے پہلے اپنی چار دیواری کے معاملات کو بہتر کریں۔ دیکھیں جناب، یہ جو ملک ہے وہ ٹرینڈ سے نہیں چلتے، کردار سے بنتے ہیں۔ تو ہم ہر سارے بندے ٹرینڈز میں رہنے کی باتیں کرتے ہیں کہ کسی طرح میں ٹرینڈز میں آ جاؤں، کسی کو کردار کی فکر نہیں ہے، کسی کو فائنینشیل سٹیبلٹی کی فکر نہیں ہے، کسی کو اپنے گھر سنوارنے کی فکر نہیں ہے۔
अगर आपके घर में सारे मामला सही चल रहे हैं, घर के फाइनेंशियल इशू सही है, आपकी जितनी फैमिली मेंबर है उनको अच्छा किचन चल रहा है, उनकी अच्छी एजुकेशन हो रही है, उनकी शादियां बच्चों की हो रही हैं, बेटियों की शादी हो रही है, तो इसका मतलब है कि यू आर रिस्पॉन्सिबल पर्सन। आप एक अच्छी रिस्पॉन्सिबल फैमिली हैं, आपने अपने घर के मामला सारे संभाले हुए हैं। अब आपका राइट है आप सियासत पे बात करें, आप जिस मर्जी टॉपिक पे बात करें, लेकिन अगर हमने ये बेसिक चीजों पर अपनी नहीं लैग करते हैं, यहाँ पर फेलियर है, तो फिर ये हमारी इरेलीवेंसीज ही हैं सारे। हमारे जितनी मर्जी बहस करते रहे, जितने मर्जी तबसरे करते रहे, ये मैं समझूंगा कि ये फिर गैर मुतल्लका चीजें हैं। तो जनाब आप ये बताएं कि या आज का जो नौजवान है, क्या वो अपने आप को सबसे पहले उसको फाइनेंशियली स्टेबल करना चाहिए या उसको गैर जरूरी तबसरों में पढ़ना चाहिए? इस टॉपिक पे आप हमारे जो मैसेज करें और अपनी अपनी राय दें। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगे, बेहतर लगे, तो आप प्लीज इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। कल आपसे किसी नए टॉपिक पे बात करेंगे, तब तक अस्सलाम वालेकुम।